बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की आमीन। नाज़रीन गिरामी, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी चीज़ें इस्तेमाल नहीं करते थे जिसमें बदबू हो, अगरचा वो हलाल हो। हलाल होने के बावजूद जिन चीज़ों में हमक यानी बदबू होती थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तेमाल नहीं करते थे। और चूंकि कलेजी में भी हल्की सी बदबू होती है यानी खाने के बाद मुंह से बू आती रहती है, तो इसी बना पर कुछ लोग इस बात को दलील बनाकर कहते हैं कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलेजी खाने से नफरत करते थे। कलेजी खून से बनती है, इसलिए इसमें बू तो हर वक्त मौजूद रहती है। लेकिन क्या वाकई हमारे नबी ने कभी कलेजी नहीं खाई थी? नाज़रीन गिरामी, इस बारे में आजकल बहुत सी वीडियो चल रही हैं कि कलेजी से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफरत करते थे, जबकि ये बात किसी भी रिवायत से साबित नहीं है। बल्कि आज की वीडियो में हम अहादीस से ये साबित करेंगे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलेजी को पसंद फरमाते थे। गो के हजूर बू वाली चीज़ों से परहेज करते थे, लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी को कलेजी खाने से मना नहीं किया। कलेजी खाने के बेशुमार तिबी फ़ायदे भी हैं जिन्हें हम वीडियो के आखिर में जानेंगे। आइए अब बात करते हैं कि कलेजी के बारे में शरीयत इस्लामी क्या कहती है। आया कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलेजी खाया करते थे या नहीं? क्या उन्होंने कलेजी के बारे में सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कलेजी खाने की तरकीब दी या नहीं? आइए हम आपको सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की रोशनी में कलेजी के बारे में बताते हैं कि जिस चीज़ में इतने ज़्यादा फ़ायदे हों, आया कि वो हलाल है या नहीं। इब्ने माजा की हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे लिए 2 मर्दार और 2 किस्म के खून हलाल किए गए हैं। नाज़रीन ग्रामी, 2 मर्दार तो मछली और टिड्डी है, जबकि 2 किस्म के खून कलेजी और तिली है। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1807 में है कि हजरत बिलाल ने उन ऊँटों में से जो कि लुटेरों से छीने गए थे, उनमें से एक ऊँट को ज़िबा किया और उसकी कलेजी और कोहान को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भूना। इसी तरह इमाम बेहक़ी रिवायत करते हैं कि हजरत बुरीदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फितर के दिन अपने घर से कुछ खाए पिए बगैर नहीं निकलते थे और ईद उल ज़ुहा के दिन नमाज ईद से फारग होकर आने तक कुछ खाते पीते न थे और आप कुर्बानी के जानवर में से इब्तिदा में ही कलेजी तनावल फरमाते थे। इस हदीस से ये साबित होता है कि कुर्बानी करने के बाद सबसे पहले जानवर की कलेजी खाना हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। इसी तरह सही मुस्लिम की हदीस नंबर 256 में है कि हज़रत अब्दुर्रहमान फरमाते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 130 आदमी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या किसी के पास खाना है? एक शख्स के पास 1 सा अनाज निकला, या थोड़ा या ज़्यादा। फिर वह सब गूंदा गया। फिर एक मुशरिक आया जिसके बाल बिखरे हुए थे, लंबा बकरियां लेकर हाँकता हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू बकरी बेचता है या हदिया देता है? इसने कहा कि नहीं बेचता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे एक बकरी खरीदी तो इसका गोश्त तैयार किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलेजी, गुर्दे, दिल वगैरह को भूनने का हुक्म दिया। हजरत अब्दुर्रहमान कहते हैं कि अल्लाह की कसम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 130 आदमियों में से हर एक को उस शख्स को कलेजी का एक एक टुकड़ा दे दिया जो शख्स मौजूद था।
اس کو دے دیا اور جو موجود نہ تھا اس کے لیے رکھ لیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کے لیے 2 پیالے بنائے اور ہم سب نے ان 2 پیالوں میں سے کھایا اور سیر ہو گئے۔ دونوں پیالوں میں کھانا پھر بھی بچ گیا تو میں نے اس کو اونٹ پر لاد لیا۔ اللہ اکبر۔ تو ناظرین گرامی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلیجی کو پسند فرمانا بہت سی احادیث سے ثابت ہے، اور یہ بھی افضل اور سنت ہے کہ جب بھی کوئی جانور قربان کریں تو سب سے پہلے اس کی کلیجی کو کھائیں۔ آپ یہ جان کر حیران ہوگے کہ جنت میں سب سے پہلے مچھلی کی کلیجی جنتیوں کو کھلائی جائے گی۔ ناظرین گرامی، میں آپ سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ کلیجی کا استعمال ضرور کیا کریں۔ اس کا کھانا سنت ہے اور میڈیکل کے لحاظ سے اس کا کھانا صحت کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ کلیجی ایک ایسی ڈش ہے جسے کچھ لوگ تو بے حد پسند کرتے ہیں جبکہ کچھ لوگ دور بھاگتے ہیں، لیکن قدرت کی ہر چیز میں کوئی نہ کوئی فائدہ چھپا ہوتا ہے۔ کلیجی کا بھی یہی حال ہے کہ یہ ہمارے لیے کسی غذائی خزانے سے کم نہیں ہے۔ بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو کلیجی کھانے سے منع کرتے ہیں کیونکہ وہ دیر سے ہضم ہوتی ہے، اور اس کے بارے میں یہ خیال بھی کیا جاتا ہے کہ اس کا استعمال جسم میں ٹاکسن کو جمع کرنے کا سبب بنتا ہے۔ یہ ماننا درست نہیں، کیونکہ کلیجی میں بہت ہی اہم غذائی اجزاء جیسے وٹامن اے، ڈی، ای، کے اور B12، فولک ایسڈ اور منرل وغیرہ ہوتے ہیں جو جسم سے ان ٹاکسن کو نکالنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اگر کسی بھی چیز کو اعتدال اور طریقے سے استعمال کیا جائے تو وہ نقصان نہیں پہنچاتی۔ کلیجی خون کی کمی کو آسان طریقے سے پوری کرتی ہے۔ ہفتے میں 1 بار آپ اس کا استعمال آرام سے کر سکتے ہیں۔ دیگر گوشت کے مقابلے میں کلیجی غذائیت سے بھرپور ہوتی ہے۔ اس میں کوئی نامیاتی زہر نہیں ہوتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ کلیجی آپ کے جسم سے ٹاکسن کو جمع کرنے کے بجائے خارج کرتی ہے۔ تھکاوٹ سے لڑنے میں اس کی تاثیر بہترین ہے۔ کلیجی وٹامن، منرل اور فیٹ سے بھرپور ہوتی ہے۔ آپ کا جسم وٹامن B کلیجی میں موجود کاپر آپ کا میٹابولزم کو سپورٹ کرتا ہے۔ آپ اس سے اپنی غذائی ضروریات کے مطابق کاپر بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، بہت سے لوگ خصوصی طور پر حاملہ خواتین آئرن کی کمی کا شکار ہوتی ہیں، جبکہ کلیجی آئرن کا خزانہ ہے۔ کلیجی غذائیت سے بھرپور ہوتی ہے۔ اگر آپ اسے اپنی خوراک میں شامل رکھیں تو بہت سے دائمی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ یہ ہمارے دماغ کو صحت مند رکھنے میں مدد کرتی ہے۔ اعصابی نظام کی کئی بیماریوں وٹامن B12 کی کمی اس سے پوری ہوتی ہے۔ اگر آپ ایسی کسی بھی علامت کا ہلکا سا بھی اندیشہ ہو، جیسے سوچنے اور یاد رکھنے میں دشواری، اعصابی اور نفسیاتی بیماری، کمزوری، توازن کی کمی، ہاتھ اور پیروں کا سن ہو جانا اور پریشانی، ڈپریشن، تو وٹامن B12 کے حصول کے لیے آپ صحت مند جانور کی کلیجی استعمال کر سکتے ہیں۔